नाज़रीन, आज से 1400 साल पहले हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुल्क शाम के मुतल्लिक बताई हुई पेशगोई पूरी होगी। मुल्क शाम में कौन से क़यामत की निशानियाँ पूरी हो चुकी हैं? शाम के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या पेशगोइयाँ हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको ये भी बताएंगे कि यहूदी शाम पर कैसे काबिज होंगे और शाम क़यामत से पहले किस तरह दुनिया भर की तवज्जो हासिल करेगा और शाम की तबाही से पूरी उम्मत मुस्लिमा पर क्या असर पड़ेगा। नाजरीन, मुल्क शाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की सरजमीन है और ये मुल्क दीनी और दुनियावी हर लिहाज से बड़ी अहमियत रखती है। इसका मौजूदा सरकारी नाम अल जमहूरिया अल अरबिया अल सूरिया है। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में ही मुल्क शाम के फ़तह होने की बशारत दे दी थी कि अनकरीब शाम फ़तह हो जाएगा। चुनांचे ये खिलाफत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में शाम फ़तह होने की इब्तिदा हुई और खिलाफत हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में मुकम्मल मुसलमानों के हाथों फ़तह हो गई। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशगोई बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई। मुल्क शाम की फतूहात और वहाँ इस्लामी हुकूमत कायम होने से दीन इस्लाम को बेहद क़ुव्वत व शौकत और इस्लामी रियासत को ज़बरदस्त वसअत व बरकत हासिल हुई। नाज़रीन, तारीख़ी लिहाज से जिसे शाम कहा जाता है वह शाम, उर्दन, लबनान और फ़लस्तीन का इलाका है। इसे सूरियतुल कुबरा के नाम से भी याद किया जाता है। मुसलमानों का मुल्क शाम में सबसे पहले दाखिला जंग मोता के सिलसिले में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने अक़दस में हुआ। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में शाम के तमाम शहर फ़तह हो गए और आज शाम अरब के कदीम तरीन मुल्कों में शुमार होता है। नाज़रीन, मुअर्रिख़ीन के मुताबिक इस मुल्क का नाम शाम रखे जाने की कई वजूहात हैं। इनमें से एक ये बयान की जाती है कि यह नाम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम के नाम से पड़ गया। यही वह पहले शख्स है जो इस सरजमीन पर तशरीफ़ लाए। अजमी लफ्ज़ की तब्दीली के सबब लफ्ज़ साम की सीन को शीन कर दिया गया। नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी शामिना, अल्लाहुम्मा बारिक लना। ऐ अल्लाह, शाम में बरकत नाज़िल फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, यमन में बरकत नाज़िल फरमा। नजद वालों ने अर्ज़ की और हमारे नजद में भी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर यही दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा बारिक लना व बारिक लना। वो फिर बोले और हमारे नजद में भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वहाँ ज़लज़ले और फितरे बहुत होंगे और वहाँ से शैतान का सिंग निकलेगा। आपने फरमाया, या अल्लाह, हमारे शाम के मुसलमानों की दीन और दुनिया में बरकतें अता फरमा। दुआ में शाम को यमन पर इसलिए मुकद्दम रखा कि शाम ही में क़यामत कायम होगी। वही फ़लस्तीन से मुतसिल है और फ़लस्तीन में बैतुल मुक़द्दस है। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुल्क शाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का चुना हुआ शहर है और वह अपने चुने हुए बंदों को इसमें जमा फरमाएगा। इसी तरह हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि एक दिन हम हाज़िर थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुल्क शाम के लिए खुशखबरी है, बेशक रहमान के फरिश्ते इस पर अपने पर फैलाए रहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाएगा तो फिर तुम में कोई खैर बाकी ना रहेगी। नाज़रीन, हदीस मुबारका की रूह से शाम और अहले शाम से उम्मत मुस्लिमा का मुस्तकबिल वाबस्ता है। अगर मुल्क शाम ऐसे ही बर्बाद होता रहा तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की भी खैर नहीं। यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई है जिसे यकीनन पूरा होना है। अभी तक तकरीबन 90% शाम बर्बाद हो चुका है। 5 से 6 साल खून रेजी में लाखों की तादाद में बूढ़े, बच्चे, जवान शहीद हुए। मुल्क की सरहद पर कई शामी ज़िंदगी की भीख मांग रहे हैं। लातादाद ज़ख्मी और माजूर हो चुके हैं। शाम मुकम्मल तबाही के बाद अब नज़ा की हालत में है। शाम की मौजूदा सूरत हाल से यकीनन आप वाकिफ़ होंगे। शाम के अंदर खाना जंगी अरूज पर है। कई शामी रोज़े दाई अजल को लब्बैक कह चुके हैं। नाज़रीन, इस हिसाब से अरब ममालिक के सुनारे दौर के ख़ात्मे की अहम वजह मुल्क शाम के मौजूदा हालात हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और पेशगोई और अलामत ज़ाहिर हो रही है या हो चुकी है। याद रखें कि मुल्क शाम के मुतालिक इसराइल, रूस, ईरान और अमेरिका जो भी झूठे हीले बहाने बनाते हैं, लेकिन उन सब का असल हदफ जज़ीरतुल अरब पर कब्ज़ा करना है, क्योंकि कुफ़ार यहूद व नसारा का अकीदा है कि दज्जाल मसीह है। इसी वजह से वो लोग दज्जाल के इंतज़ामात मुकम्मल कर रहे हैं, जिसके लिए अरब ममालिक में अदम इस्तेकाम पैदा करना है, क्योंकि मुल्क शाम पर यहूद व नसारा कब्ज़ा करना चाहते हैं और ये होकर रहेगा।
حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے ایسا ہونا ضروری ہے۔ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سے ثابت ہے۔ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی یہودیوں اور عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ ناظرین، سعودی عرب مثل ترکی بھی باقی نہ رہیں گے، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، امت آپس میں خانہ جنگی کا شکار رہے گی۔ عرب خلیجی ممالک سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر سعودی عرب کا چھوٹا سا شہر ہے، مدینہ سے تقریباً 170 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، وہاں تک یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے، اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف دریائے تبریہ میں بھی تیزی سے خشکی ہو رہی ہے، ابھی دریائے تبریہ خشک ہو رہا ہے، یعنی یہ نشانی بھی پوری ہو رہی ہے جو امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل پوری ہوگی۔ اس لیے جب مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھا جاتا ہے تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیش گوئیاں پوری ہو رہی ہیں۔ دوسری طرف غزوہ ہند کی طرف اگر دیکھا جائے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر میں ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ تعالیٰ اس لشکر کے تمام گناہ معاف فرما دے گا۔ پھر وہ لشکر واپسی کا رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر بھی اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں یعنی ابو ہریرہ جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سن کر تبسم فرمایا اور کہا، بہت مشکل نظر آنے والے ادوار بڑے پرفترہ نظر آتے ہیں۔ اور اس کے متعلق بھی سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت پر ایک دور ایسا آئے گا جس میں فتنے ایسی تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے تیزی سے زمین کی طرف آتے ہیں۔ ناظرین، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مبارک زبان پر سے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا کہ قرب قیامت کے نزدیک کے دور بہت پرفتنہ ہوں گے۔ ناظرین، صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق قرب قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اقتدار غلط لوگوں کے ہاتھ میں دے دیا جائے گا۔ علماء کرام بھی اس کے متعلق کہتے ہیں کہ آج دنیا بھر کے ممالک کے حکمرانوں کی طرف دیکھیں تو واضح پتہ چلتا ہے کہ یہ نشانی پوری ہو چکی ہے۔ صحیح بخاری میں ایک اور نشانی بتائی گئی ہے کہ قیامت سے قبل لوگ بلند ترین عمارتیں بنائیں گے اور بلند ترین عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کریں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہی دور شروع ہو چکا ہے۔ دنیا بھر میں بلند و بالا عمارتیں کھڑی ہو چکی ہیں اور جس ملک میں سب سے بلند ترین عمارتیں موجود ہوں وہاں کے حکمران اور لوگ اور شہری اسے فخر کا سبب گردانتے ہیں، اور اس جیسے دیگر کئی نشانیوں کے متعلق بھی علماء کا کہنا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہیں۔ اور اب امام مہدی کا ظہور اور قیامت قریب تر آ چکی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانی بتلاتے ہوئے فرمایا کہ اونٹوں اور بکریوں کے چروائے جو برہنہ بدن اور ننگے پاؤں ہوں گے وہ ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہوئے لمبی لمبی عمارتیں بنائیں گے اور فخر کریں گے کہ ریاض شہر میں عمارتوں کا یہ مقابلہ آج بھی اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ دبئی میں برج خلیفہ کی عمارت دنیا کی سب سے اونچی عمارت بن گئی ہے، تو ساتھ ہی شہزادہ ولید بن طلال نے جدہ میں اس سے بھی بڑی عمارت بنانے کا اعلان کر دیا ہے جو دھڑا دھڑ بنتی چلی جا رہی ہے۔ عرب کی عمارتیں سارے جہاں سے اونچی ہو چکی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ پیارے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا وہ پورا ہو چکا ہے اور بتائی ہوئی پیش گوئیاں آج ہو بہو پوری ہو رہی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی۔ سعودی عرب پر اب بارشیں شروع ہو چکی ہیں، مکہ اور جدہ میں سیلاب آ چکے ہیں۔ عرب سرزمین پہلے جدید ٹیکنالوجی کو کام میں لا کر سرسبز بنانے کی کوشش کی گئی ہے، وہ قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سبز بنتی جا رہی ہے۔
سعودی عرب گندم میں پہلے ہی خود کفیل ہو چکا ہے۔ اب وہاں خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو چکا ہے۔ پہاڑ سرسبز ہونا شروع ہو گئے۔ بارشوں کی وجہ سے آخر کار حکومت ڈیم بنانے کا سوچ رہی ہے، جس سے پانی کی نہریں نکلیں گی، ہریالی ہوگی، سبزہ مزید ہوگا، فصلیں لہلائیں گی۔ یوں یہ پیش گوئی بھی اپنے تکمیلی مراحل سے گزرنے جا رہی ہے، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسے ہم اپنی نگاہوں سے دیکھتے جا رہے ہیں۔ اگر حدیث میں غور کریں تو مشرق وسطیٰ کے زوال کا آغاز ملک شام سے شروع ہوا، لیکن شاید عرب حکمران یا تو یہود و نصارہ کی چال سمجھ نہ سکے یا بے رخی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ لیکن وجہ جو بھی ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی علامات کو ظاہر ہونا ہی تھا۔ چنانچہ حدیث پاک میں ارشاد ہوتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب اہل شام تباہی اور بربادی کا شکار ہو جائیں گے، تو پھر تم میں کوئی خیر باقی نہ رہے گی۔ ناظرین، یاد رکھیں، حدیث مبارکہ کی روح سے شام اور اہل شام سے امت مسلمہ کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر ملک شام ایسے ہی برباد ہوتا رہا تو پوری امت مسلمہ کی بھی خیر نہیں۔ ویسے تو 90% برباد ہو چکا ہے۔ اب جبکہ 5 سالہ خون ریزی میں 8 لاکھ بے گناہ بچے، بوڑھے، عورتیں شہید اور لاتعداد دوسرے ملکوں کی سرحدوں پر زندگی کی بھیک مانگ رہے ہیں، اور اتنی ہی تعداد میں زخمی ہو چکے ہیں۔ لہذا شام مکمل تباہی کے بعد اب نزع کی حالت میں ہے۔ اس حدیث کے حساب سے عرب ممالک کے سنہرے دور کے خاتمے کی اہم وجہ ملک شام کے موجودہ حالات ہیں۔ گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور پیش گوئی کی علامت ظاہر ہو رہی ہے۔ یاد رکھیں کہ شام کے متعلق اسرائیل، روس، امریکہ جو بھی یہاں جھوٹے ہیلے بہانے بناتے ہیں، لیکن ان سب کا اصل مقصد جزیرۃ العرب ہے، کیونکہ کفار کا عقیدہ ہے کہ دجال ہمارا مسیح ہے۔ اس وجہ سے یہ لوگ دجال کے انتظامات مکمل کر رہے ہیں، جس کے لیے عرب ممالک میں عدم استحکام پیدا کرنا ہے، کیونکہ ملک شام پر یہ یہود و نصارہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ہو کر رہے گا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ اس سے قیامت سے متعلق بھی معلومات ہمیں ملتی ہیں کہ قیامت سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے 30 بڑے بڑے کذاب اور دجال آئیں گے، اور ہر ایک نبوت کا دعویٰ کرے گا، حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ قیامت کی نشانی میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ ممکن ہو عراق میں سونے کے پہاڑ اور سونے کے خزانے سے مراد عراق کا تیل ہو، اور جب یہ علامتیں ہو چکی تو سخت قسم کا عذاب شروع ہوگا۔ اس میں سرخ آندھیاں آئیں گی، آسمان سے پتھر برسیں گے، کچھ لوگ زمین میں دھنسا دیے جائیں گے، لوگوں کی شکلیں مسخ ہو جائیں گی۔ پھر ایسی کئی نشانیاں ظاہر ہوں گی جیسے ہار کا دھاگا ٹوٹنے پر مسلسل دانے زمین پر گرنے لگتے ہیں۔ زمانہ وقت کے گھوڑے کو پر لگائے جس تیزی سے گزر رہا ہے، اس تیزی سے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احادیث کی روشنی میں بتدریج قرب قیامت کی آمد کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ کئی نشانیاں پوری ہو کر قیامت کے قریب ہونے کو واضح کر چکی ہیں، اور اب کچھ ہی علامات باقی ہیں۔ فتنہ دجال ایسا خطرناک اور عظیم فتنہ ہے کہ تمام انبیاء نے اپنی امت کو اس کے متعلق آگاہ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو اس کے بارے میں اس قدر واضح بتایا کہ صحابہ کرام اس فتنہ سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ احادیث کی روشنی میں علماء کرام نے دجال کے خروج سے قبل کی جو نشانیاں بتائی ہیں، ان کے مطابق گھروں میں ناچ گانا عام ہو جائے گا۔ آج کل ڈش، ٹی وی، کمپیوٹر اور موبائل کے ذریعے سے یہ ثابت ہو رہا ہے، اور پختہ گھروں کی تعمیر کی خواہش ہوگی۔ آج کل غریب سے غریب تر لوگوں کے بھی پکے مکان سب کے سامنے ہیں۔ مساجد میں دجال کا تذکرہ ختم ہو جائے گا، پانی کی قلت ہوگی۔ اس کی سب سے بڑی مثال ان دنوں ہمارا وطن عزیز ہے۔ دجال کے خروج کے بعد اس کے حیران کن طاقتوں کے بارے میں مختلف آراء ہیں، مگر قابل غور اور دلچسپ بات یہ ہے کہ قدرت کی جانب سے اس کو عطا کی گئی طاقتوں کے حوالے سے کہ یہودی بڑی تیزی کے ساتھ تجربات کرنے میں آئے روز مصروف ہیں۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ بارش برسانے پر قدرت رکھتے ہیں۔ مصنوعی بارش برسانے کا تجربہ کیا جا چکا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ زمین کو تاہ و بالا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ الاسکا میں لگائے گئے پروگرام ہارپ کو کون نہیں جانتا، جس کے تحت دنیا میں کہیں بھی مصنوعی طور پر زلزلے، سیلاب اور سونامی لائے جا سکتے ہیں۔ قیامت کی نشانی کے مطابق دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فلسطین کے علاقے میں قتل کریں گے۔ یہودی اس مقام پر اپنے مسیح کو فرار کروانے کے لیے ایئرپورٹ تیار کر چکے ہیں۔ دنیا کے انتہائی تیز رفتار طیارہ موجود ہے جس پر KFIR یعنی کافر درج ہے۔
दज्जाल के माथे पर भी काफिर तहरीर होगा। क़यामत की निशानी में यहूदियों को पनाह देने वाला दरख्त गरकत का जिक्र भी है। आखिरी जंग में जब यहूदी मुसलमानों से छुपने के लिए पत्थरों दरख्तों की ओट लेंगे तो सिवाय गरकत के दरख्त के तमाम चीज़ें मुसलमानों को अपने पीछे यहूदियों की मौजूदगी का पता देंगी। और मारूफ मुल्की और गैर मुल्की वेबसाइट के मुताबिक यहूदी गरकत के बागात तेज़ी से लगा रहे हैं। आखिरी ज़माने में जब मुसलमान हर तरफ से मगलूब हो जाएंगे और उस जगह तक उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी, बचे कुछ मुसलमान मदीना मुनव्वरा पहुंच जाएंगे। उस वक्त हज़रत इमाम मेहदी मदीना मुनव्वरा में होंगे। दूसरी तरफ दरिया तिबरा भी तेज़ी से खुश्क हो रहा है, जो कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से कब्ल खुश्क होगा। मशरिक़ वस्ता के हालात को, ख़ुसूसन मुसलमान और सारी दुनिया के हालात को देखते हुए साफ नज़र आता है कि दुनिया हौलनाकियों की जानिब बढ़ रही है। फ्रांस और पोप भी आलमी जंग की बात कर चुके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस आलमी जंग का मरकज़ कौन सा खित्ता होगा। वाज़ेह नज़र आ रहा है मशरिक़ वस्ता ही में मुतवक्की है। यहाँ भी हिंदुस्तान और पाकिस्तान की बढ़ती हुई रंजिशें और कशमकश में से लगता है कि हालात ग़ज़वा हिंद की तरफ रुख कर रहे हैं, क्योंकि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी कौम का एक लश्कर वक्त आखिर के नज़दीक हिंद पर चढ़ाई करेगा और अल्लाह ताला उस लश्कर को फतह नसीब करेगा, यहाँ तक कि हिंद के हुक्मरानों को बेड़ी में जकड़ कर लाएंगे। अल्लाह उस लश्कर के तमाम गुनाह माफ़ कर देगा। फिर वह लश्कर वापसी का रुख करेगा और शाम में मौजूद ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम के साथ जाकर मिल जाएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अगर मैं उस वक्त तक ज़िंदा रहा तो मैं अपना सब कुछ बेचकर इस लश्कर का हिस्सा बनूंगा, और फिर जब अल्लाह हमें फ़तह नसीब करेगा तो मैं यानी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जहन्नम की आग से आज़ाद कहलाऊंगा। फिर जब मैं शाम पहुंचूंगा तो ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम की तलाश करके उन्हें बताऊंगा कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी हूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाते हुए इरशाद फरमाया, बहुत मुश्किल आने वाले अदवार बहुत पुरफितना नज़र आते हैं। और उसके मुतल्लिक़ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि उम्मत पर एक ऐसा दौर आएगा जिसमें फितने इतने तेज़ी से आएंगे कि जैसे धागा टूट जाने से तस्बीह के दाने तेज़ी से ज़मीन की तरफ आते हैं। लिहाजा अपनी नस्लों की अभी से तरबियत और ईमान की फ़िक्र फरमाएं। मोबाइल का बेजा इस्तेमाल ना करें, रात को देर तक ना जागें, फैशन और यहूदी अंदाज अपनाने से नमाजों का तर्क करने से रुक जाएं, वरना आजमाइश का मुकाबला दुश्वार होगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में कतई क़यामत कायम होने में तकरीबन 250 सदियाँ बाकी हैं। अलबत्ता दौर क़यामत का आगाज़ अभी से हो चुका है। जंग व जदल और मुख्तलिफ ताकतों के माबैन खींचा तानी का तसलसल जारी रहेगा। हक व बातिल की इन मार्का रायों में खून इंसानी अर्जा होगा। नबी बरहक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ अफशा कर दिया, 1400 साल पहले बाखबर कर दिया। बादशाह मुसलमानों ने अगर होश के नाखुन ना लिए तो अंजाम इंतहाई हैबतनाक होगा। दीगर मज़ाहिब के मानने वाले तो सब तैयारी की हालत में हैं। यहूदी दज्जाल का इंतज़ार कर रहे हैं, मसीही अपनी तरफ से तैयार हैं। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम का फिर से ज़हूर होगा। असर का वक्त होगा। दमिश्क की मस्जिद अनवा में लोग नमाज की तैयारी में मसरूफ़ होंगे और वह मस्जिद के मीनार से होते हुए उतरेंगे कि दो फरिश्तों के कांधों पर अपने हाथ लगाए हुए होंगे। ताज़ा किए हुए वज़ू के साथ पानी कतरों की शक्ल में उनके बाजू से टपकेगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की इमामत से वो नमाज अदा करेंगे। उनके तदबीर में बहुत से मसीह लोग मुसलमानों के साथ आ मिलेंगे। यहाँ तक हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाए हुए फरमोदात पर मुसलमानों का ईमान है। मगर नाजरीन ज़रा ठहरिए, अल्लाह के आखिरी नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये भी फरमाया था कि मेरा वो बेटा मेहदी जिसकी इमामत में जनाब ईसा अलैहिस्सलाम जैसा बुलंद मर्तबा नमाज अदा करने पर फ़ख्र करेंगे। इमाम मेहदी के ज़ोर पर सबसे पहले ख़ुद मुसलमानों ही का एक लश्कर मुक़ासमत में चढ़ दौड़ेगा। वो अल्लाह के हुक्म से ज़मीन बोस हो जाएगा। मगर कलेजा कट जाता है ये सुनकर, क्या मुसलमानों को कभी अक्ल सलीम अता भी होगी कि नहीं, या हम आले रसूल से दुश्मनी करते रहेंगे। जिन यहूदियों से अदावत है वो तो अपने यहाँ सबसे आला मजहबी मकाम अपने नबी जनाब हारून अलैहिस्सलाम की आल के लिए मुख्तस कर रखा है। किसी और को उस मनसब पर फैज़ ही नहीं होने देते। तो फिर हम मुसलमानों को ये शऊर क्यों हासिल नहीं, जबकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक को सरफराजियाँ
تو خود اللہ رب العزت نے ہی عطا فرمائی ہیں۔ بد نصیبی کہ ہم اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین سے روگردانی کے مرتکب تو ہوتے ہی ہیں، اللہ رب العزت کے احکامات کے بھی عملاً انکاری ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔